चौधरी निसार के जज्बाती गिले शिकवे। मियां नवाज शरीफ से नाराज नहीं, पुराना साथी हूँ, किसी नई ट्रेन का मुसाफिर नहीं। ज्यादती के बदले ज्यादती का हौलनाक वाकया। पंचायती अदालत पर बड़ी अदालत का अज खुद नोटिस। वजीर आला पंजाब की भी फुर्तियां। जहालत कैफरे किरदार तक कब पहुंचेगी? और गरीब आवाम के नुमाइंदों के टैक्स गोशवारे। कहीं करोड़ों की बातें, कहीं कौड़ियों के अफसाने। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वॉइस। मैं हूं अंबर शमसी। वज़ीर दाखिला चौधरी निसार की एक जज्बाती प्रेस कॉन्फ्रेंस। शुरू में ही कह दिया कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस वबाले जान बन गई। बता दिया कि इतवार को वो वाकई बड़ा फैसला करने का ऐलान करने जा रहे थे और आज सुबह भी बज़िद थे, लेकिन दोस्तों ने मना लिया। उन्होंने कहा कि सियासत से दिल उकता गया है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला चाहे मियां नवाज शरीफ के हक में आए या खिलाफ, वजारत से और कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा दे देंगे। लेकिन कुछ देर बाद ही वजारत दाखिला की तरफ से इसकी तरदीद आ गई। उन्होंने ये भी बताया कि इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ और जो भी इनके साथी हैं, दोस्त हैं, उन्होंने मुझसे कहा था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करो। दिफा उन्होंने किस बात का किया? अपनी फ़ौज के साथ ताल्लुकात और वाज़े किया कि वो ख़ुद तो सियासतदान हैं और फ़ौजी माइंडसेट और सिविलियन माइंडसेट में फ़र्क होता है। अपनी पार्टी से वफादारी का भी कह दिया कि वो मियां नवाज शरीफ के हमेशा कड़वी और सच्ची बातें उनसे करते हैं, बताते हैं, लेकिन गुज़िश्ता 1.5 माह के दौरान उन्हें मुशावरती अमल से अलहदा रखा गया है और पार्टी में साजिशों का निशाना बनते रहे हैं। चौधरी निसार ने बिल आखिर अपने दिल तो हल्का कर लिया, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद जो सहाफ़ी थे उनसे सवालों जवाब का सिलसिला उन्होंने उससे इनकार कर दिया। और प्रोग्राम में नज़र डालेंगे मुल्तान के इलाके मुजफ्फराबाद में 2 लड़कियों का रेप, एक तो पंचायत की हिदायत पर। एक की उम्र 12 साल, एक की उम्र 16 साल। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने ना सिर्फ वज़ीर दाखिला चौधरी निसार से आज मुलाकात की, इससे पहले उन्होंने केस का जायज़ा लिया और उन पुलिस एहलकारों को मुअत्तल किया जिन्होंने मामले की तफ्तीश और गिरफ्तारियों में सुस्ती का मुजाहरा किया था। 2002 में मुख्तार अमाई के साथ ऐसा ही हुआ था। 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने मुल्ज़िमान को बरी कर दिया था। क्या कुछ नहीं बदला? शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरीज। एक तो मेरे लिए बहुत शदीद तकलीफ की बाइस थी कि नाराज चौधरी निसार। मैं नाराज नहीं हूं भाई, मैं नाराज नहीं हुआ। मैं नाराज क्यों हूंगा? मैंने अपनी 33 सालों में अपनी जात को एक तरफ रखा और मैंने मियां नवाज शरीफ और PMLN के साथ अपनी सारी जिंदगी दाव पे लगाई। किसी ने कहा कि जी मैंने ट्रेन मिस कर दी है। भाई मैंने ट्रेन मिस नहीं की। मैं किसी आवारा ट्रेन का सवारी नहीं हूं। मुश्किल तरीन हालात की उसी ट्रेन में सफर किया है। शेख रशीद साहब, मैं किसी और ट्रेन का सवारी नहीं हूं। आपको दूसरी ट्रेनें मुबारक हों। तो मैं मियां नवाज शरीफ को बहुत दफा कहा है, उनको याद होगा कि मेरा रोल आपके साथ वो है जो उन विस्परर्स का था। मेरा तमाम जिंदगी आपके साथ रोल है कि मैं आपके कान में विस्पर करता रहता हूं, मियां नवाज शरीफ यूर ह्यूमन, मियां नवाज शरीफ यूर ह्यूमन। मगर जब मुश्किल तरीन वक्त आया, फिर अंदर से एक साजिश चली और मुझे ये भी मेरे लिए तज़ीक आमेज है कि मैं कहूं कि मुझे मुशावरती अमल से अलहदा कर दिया गया। जिस दिन फैसला आया, हक में भी आया इंशाल्लाह, और खुदा ना खास्ता खिलाफ भी आया, मैं वजारत से भी इस्तीफ़ा दूंगा और MNA-शिप से भी इस्तीफ़ा दूंगा। मैं सियासत से बाज आया कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो पूरी कौम को, सारी सियासी पार्टीज को बशमूल हमें कबूल करना होगा, क्योंकि जब आला तरीन अदालत का फैसला कोई भी फर्द कबूल नहीं करता, इसका मतलब है वो जंगल का कानून, खा वो से मुतमिन ना हो। जाहिर है कि एक पार्टी मुतमिन होती है, गैर मुतमिन होती है, और हमारी पार्टी को बहुत खदशात हैं जिससे मैं इत्तफाक करता हूँ। मुस्लिम लीग नून को कायम दायम रखना है, इदारों से हमांगी रखनी है। मैं इस पर बात करके पहले ही नुकसान उठा चुका हूँ, मगर मैं कहता रहूँगा क्योंकि इसमें मेरा मफाद नहीं है। चौधरी निसार की कुछ देर पहले की प्रेस कॉन्फ्रेंस की कुछ ये झलकियाँ थी। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुबश्शिर ज़ैदी, सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार, और इम्तियाज़ गुल साहब जो तज्ज़ियाकार हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मुबश्शिर, पहले तो कुछ वजाहत, कुछ इब्हाम कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने भी सुना, आपने भी सुना होगा, उसमें चौधरी निसार ने कहा कि चाहे फ़ैसला हक में होगा या नहीं होगा, मैं फ़ैसला कर चुका था कि मैं इस्तीफ़ा दे दूंगा कौमी असम्बली से और वजारत से भी, लेकिन कुछ लोगों ने मना लिया। तो उसके बाद वजारत दाखिला के तर्जुमान की तरफ से कुछ एक बयान आया, उसमें ये कहा गया कि वो
कल का फैसला था, वो आज का फैसला नहीं, तो कन्फ्यूजन है अभी। जी अंबर, और मेरे ख्याल में इस कन्फ्यूजन में मामू तो हम बने हैं, मीडिया वाले सारे, जो ब्रेकिंग पे ब्रेकिंग चला करके सारी सूरत हाल में। लेकिन मुझे अभी भी ये लगता है कि वजाहत शायद इस बात की है कि अभी फौरी मैं उस चीज़ पे अमल दरामद नहीं कर रहा। जब डिसीजन आ जाएगा पैनामा का तो उस वक्त मैं फ़ैसला करूँगा। मुझे ये लगता है कि एक तो इसमें दो चीज़ें हैं, बिकॉज़ उनकी अना बहुत बड़ी है, चौधरी साहब की, मासूम आदमी है, आपको भी पता है, हमें भी पता है। तो उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत ज़ोर की आई हुई थी, बहुत दिनों से आई हुई थी, उन्होंने कहा ये तो मैंने करनी है। तो मेरे ख्याल में डिसाइड यही हुआ है कि ठीक है जी आप कर दें। और उसके बाद जो है मियाँ साहब, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब, जो आज भी उनसे मिले, ख्वाजा साद रफ़ीक के साथ और इसहाक़ डार के साथ, कल भी उनकी मुलाकात हुई थी। तो मेरे ख्याल में चीज़ें लग रहा है कि तय हो जाएंगी। तो उन्होंने जो कुछ कहना था, गुबार निकालना था, उन्होंने निकाल दिया। अब मियाँ साहब की बारी है कि वो एक ऑलिव ब्रांच या एक पप्पी इधर एक पप्पी उधर कर देंगे तो मुझे लगता है कि चीज़ें शायद ठीक हो जाएंगी। बाकी चौधरी साहब ने गिनवाया कि 33 साल से थ्रेट के तौर पर कि ये मैं जी एक ये हो सकता है इम्तियाज़ साहब कि ये इसलिए भी है कि ये ऑप्शन अभी भी मौजूद है चौधरी निसार के पास। अभी तो उन्होंने फ़िलहाल कह दिया है। मेरा ख्याल है कि उन्होंने 3-4 बड़े वाज़े पैगाम दिए हैं। एक तो ये कि अमलन वो मुस्ताफ़ी हो चुके हैं, इसलिए कि उन्होंने कहा कि फ़ैसला हक़ में आए या ख़िलाफ़ आए, अब मैंने सियासत नहीं करनी, मेरा जी उकता गया है, ये सियासत नहीं एक अज़ाब है। तो ये तो मेरा ख्याल है एक इंतहाई वाज़ेह पैगाम था। दूसरा उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला हम सब को एहतराम करना चाहिए। तीसरा उन्होंने कहा कि मियाँ साहब को मशवरा दिया कि इज्ज़ और इनकिसार के साथ ये फ़ैसला कबूल कीजिएगा, आपके हक़ में भी आया या मुखालफत में भी आया, यानी वो महाज़राई से गुरेज करने का मशवरा दे रहे हैं। ये जो उन्होंने कहा कि मैं पनामा केस के फ़ैसले के बाद मुस्ताफ़ी होऊंगा, वो मेरा ख्याल है कि एक मिडल वे है, एक कंप्रोमाइज़ है, समझौता हुआ। शहबाज शरीफ और साद रफ़ीक के साथ मुलाकात के बाद उन्होंने थोड़ी पकड़ी होगी, घुटनों को हाथ लगाया होगा कि आज ये आप ऐलान ना करें, ये छोड़ दें, क्योंकि मेरा ख्याल है ही हैज़ ड्रॉन द लाइन कि अब मैंने सियासत नहीं करनी। क्योंकि अगर इन्होंने वाकई जाना है, और जिस तरह उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म के इर्द गिर्द उनके कानों में खुसर पुसर करने वाले बहुत सारे लोग मौजूद हैं, जो कि जिन्होंने 1.5-2 माह से मुझे दो बदू वज़ीर आज़म से मिलने भी नहीं दिया, तो एक ऐसे शख्स की जो अना है फिर बहुत ज़्यादा होती है। और मेरा ख्याल है उन्होंने अपनी लाइन ड्रॉ कर ली है। अब वो जिस कैपेसिटी में भी रहेंगे, तो आपका क्या ख्याल है कि अगर ये वज़ीर आज़म उनको मना भी लेते हैं, तो उनके इर्द गिर्द जो हल्का है, जिन्होंने जो बकौल निसार अली ख़ान के इस वज़ीर आज़म को इस हद तक पहुँचाया है, क्या वो वज़ारत से बाहर के एक फ़र्द को, हुकूमत से बाहर के एक फ़र्द को इतने करीब आने देंगे? तो एक बहुत बड़ा सवाल है। ये बहुत बड़ा सवाल है। मुबश्शिर, ये दिलचस्प बात, ये किसकी तरफ इशारा कर रहे थे चौधरी निसार साहब जब उन्होंने कहा था कि कुछ लोग हैं जो मशवरे दे रहे हैं, और उन्हें ज़ाहिर है जो कुछ इजलास हो रहे, जो आला सतह के इनके मुशावरती इजलास चल रहे थे, उनसे अलहदा रखा गया, तो हु इज़ ही रेफरिंग टू? मेरे ख्याल में तो मोटू गैंग की तरफ उनका इशारा था। और इसमें अब अगर मैं थोड़े सीरियस नोट पे आऊँ तो जो इम्तियाज़ साहब भी यही बात कर रहे हैं कमोबेश के, उन्होंने एग्जैक्टली बताया कि क्या क्या प्रॉब्लम्स आई हैं पार्टी में। लेकिन उसका जो दूसरी साइड है वो ये है कि अब नवाज़ शरीफ साहब अभी इस फैसले की वजह से या गोइंग फॉरवर्ड बहरहाल एक ट्रांजिशन होनी है लीडरशिप की टूवर्ड्स मरियम हो जाए या किसी भी नेक्स्ट ऑफ किन जो है PMLN का वहाँ होगी, तो वहाँ पर आपको हमेशा हमने भुट्टो साहब के साथ भी यही होते देखा। उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के बाद जब जरदारी के साहब के पास चीज़ें आईं, तो हमने देखा बहुत से जो पुराने साथी थे उनको कोई प्रॉब्लम्स हुई और वो वहाँ से हटते चले गए। भुट्टो साहब के साथ के साथी हफीज़ पीरज़ादा साहब, बाकी दूसरे लोग अलग हुए। उसी तरह नाहिद ख़ान सफदर अब्बासी अलग हुए, जो कि बेनज़ीर भुट्टो के बहुत क्लोज़ थे। अब यहाँ पर भी यही लग रहा है, लेकिन अब जैसे पैनल केस का फैसला कल सुनाया जाएगा, ये भी अब दिलचस्प बात है, क्योंकि बात यही हो रही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग, उसका नून कहना है कि अंडर प्रेशर डजंट परफॉर्म वेल, जैसे हमारी क्रिकेट टीम है, उसके बारे में कहते हैं। देखिए, जो मुल्की सियासत है उसका अंडर प्रेशर
ہونا یا بغیر پریشر کے ہونا، آپ نے پرفارم کرنا ہے. اگر آپ نے کارکردگی نہیں دکھائی ہے، بلکہ اس معاملے میں تو میرا خیال ہے کارکردگی کا مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ تو جہاں سے معاملہ شروع ہوا تھا، پاناما پیپرز میں جو فلیٹوں کا ذکر آیا، اس میں اب غالباً اسی بات پہ ان کا بریک ہوا ہے کہ خواجہ آصف، خواجہ سعد رفیق جیسے لوگ، پھر وہ 3-4 لوگ ہیں جو کہ ٹی وی پہ بڑے تسلسل کے ساتھ آتے رہے، انہوں نے جو لب و لہجہ اختیار کیا ہے وہ کھلم کھلا محاذ آرائی کا رستہ ہے. اچھا، اس میں ایک اور جو انہوں نے اسی حوالے سے بات کی تھی، جو مشورہ دے رہے تھے میاں نواز شریف کو کہ جیسے آپ نے بھی ذکر کیا تھا امتیاز صاحب کہ forgive and forget، آگے بڑھیں، تسلیم کریں سپریم کورٹ کا فیصلہ. اب تو کل ہمیں معلوم ہو جائے گا کیا فیصلہ ہوگا. اور ایک اور بہت اہم بات تھی کہ جو سول اور ملٹری اداروں کے درمیان کہا جاتا ہے کہ چودھری نثار ایک پل کے طور پہ کام کر رہے تھے، برج تھے، کہ وہ بیلنس مینٹین کرنا چاہیے. تو ان کی کتنا اہم کردار رہا ہے؟ دیکھیے، تو انہوں نے وضاحت کی ہے کہ ان کا پورا گھرانہ، اس کی جو پس منظر ہے وہ فوجی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے اس پہ فخر ہے. میرا خیال ہے ہر پاکستانی کو اس پہ فخر ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان کی فوج ہے، کوئی باہر کی فوج نہیں ہے. صرف انہوں نے اور بلا شبہ جس کے اگر خاندان میں اتنے سارے فوجی ہوں گے تو اس ادارے کے ساتھ قربت پھر ایک بڑے فطری عمل ہے. صبح دوپہر شام آپ کا اٹھنا بیٹھنا ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت بڑا ایشو تھا. ایشو جو تھے ان کے اپنے پارٹی کے لوگوں کے ساتھ تھے، ان لوگوں کے ساتھ تھے جو کہ اندرون خانہ کچھ کہتے ہیں، باہر آ کے کچھ کہتے ہیں، اور اس کی بہت ساری مثالیں ہیں. انہوں نے شاید ابھی گریز کیا ہے نثار صاحب نے، اور میں جتنا ان کو جانتا ہوں میرا خیال ہے جو جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ ہی ہیز ڈران ہز لائن، اور وہ ان کو بتا دیا ہے. اور اسی لیے میرا خیال ہے انہوں نے کہا کہ میں آپ لوگوں کے ذریعے، پریس کے ذریعے وزیر اعظم صاحب تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ آپ عجز اور انکسار کے ساتھ آپ اچھے انسان ہیں. لیکن بڑی دلچسپ بات کی، اس کا تعلق تھوڑا سا چلیں لائٹ نوٹ پہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بڑے خوش قسمت رہے ہیں، انہوں نے جس چیز کو بھی ہاتھ لگایا وہ سونا بن گئی. اب یہ نواز شریف صاحب سے پھر یہ میرا خیال ہے سب کو یہ راز پوچھنا چاہیے کہ آپ کا کیا راز ہے کہ ہر چیز سونا بن جاتی ہے. اس کا جواب شاید کل تھوڑا بہت مل جائے گا، شاید تھوڑا بہت مل جائے گا. اچھا، ایک اور جو انہوں نے بات کی تھی، مبشر ملک جو ہے اس وقت شدید خطرات کی لپیٹ میں ہے، چاروں طرف گھرے ہوئے ہیں، اور یہ ایسا وقت نہیں ہے کہ آپس میں لڑائیاں ہونی چاہیے. اس پہ اگر آپ روشنی ڈال سکتے ہیں. بیسیکلی تو کس کی طرف اشارہ ہے؟ سیاسی عدم استحکام کے بارے میں بات کر رہے تھے. ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو خطرات ہیں اس بارے میں 4 لوگ ہی واقف ہیں. 2 سے ان کا اشارہ ظاہر ہے آرمی چیف اور شاید DGI کے بارے میں ہو، اور 2 سے مراد وہ اور وزیر اعظم، شاید کسی لیول پہ یہ بات ہوئی. لیکن کیونکہ انہیں وضاحت نہیں کی تو وہ جب تک وہ اس چیز کی وضاحت نہیں کریں گے ہمیں نہیں پتہ لگے گا کہ وہ کیا ایسے شدید خطرات ہیں فل فور جن کو ٹیکل کرنا چاہیے. اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی تو ظاہر ہے کوئی بھی نہیں چاہتا، لیکن ساتھ ہی ساتھ سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ تو دینا ہے. کیس گیا ہوا ہے، اب اناؤنسمنٹ بھی ہو گئی ہے. اس کے جو بھی مضمرات ہوتے ہیں اگر تمام فریقین اس کو آرام سے تسلیم کر لیں گے تو میرے خیال میں وہ بہتر ہوگا، اور ان کے پاس کوئی چوائس ہوگی بھی نہیں. لیکن اگر احتجاج کا راستہ اختیار کیا جاتا ہے، جس کے آثار لگ رہے ہیں اگر کہ فیصلہ وزیر اعظم کے خلاف آتا ہے، تو میرے خیال میں تھوڑی سی انسٹیبلٹی ہوگی. اچھا، درمیان میں مبشر میاں نواز شریف کی کچھ سپیچز تھیں انہوں نے کی تھیں، اور اس میں کافی انہوں نے سخت الفاظ استعمال کیے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر ہم پہ ظاہر ہے وار کیا جائے تو ہم بھی کر سکتے ہیں. اس قسم کی باتیں انہوں نے کی تھی. تو وہ کسی کے مشورے پہ کی تھی کیا؟ اب اس کے بعد اب وہ واقعی اب تسلیم کرنے کو تیار ہیں، نرم رویہ یا ایکسیپٹنس کا جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیے، میرے خیال میں چوائس تو ان کے پاس کچھ ہوگی نہیں، ایکسیپٹ تو کرنا پڑے گا. یہ الگ بات ہے کہ وہ کیا طریقہ کار اختیار کرتے ہیں. کیا وہ آرام سے جا کر کے رائے بینٹ بیٹھ جائیں گے، یا وہ سابق صدر آصف علی زرداری کی طرح ایک فادر فگر کے طور پر پارٹی چلائیں گے ان کیس کورٹ انہیں ڈسکوالیفائی کرتی ہے. ظاہر ہے حکومت ریویو میں جائے گی، وزیر اعظم بھی ریویو میں جائیں گے، اور ریویو نارملی سپریم کورٹ کے لیول پر اتنا زیادہ کنسیڈر نہیں کیا جاتا اگر اس میں کوئی نئی ایویڈنس نہ دے جس کے خلاف فیصلہ آیا ہو. تو
فی الحال جو ہے آئی تھنک ٹو پریمیچور ٹو سے، لیکن وزیر اعظم بہرحال جیسے انہوں نے بارہا کہا ہے کہ وہ لوگوں نے انہیں ووٹ دیا ہے، تو شاید وہ لوگوں کے پاس جائیں، شاید ہم کچھ احتجاجی ریلیز دیکھیں، سپریم کورٹ کے خلاف نہیں لیکن اس ساری صورتحال کے خلاف۔ تو یہ ہم آگے اگر ان کیس اگین میں کہہ رہا ہوں اگر وزیر اعظم نااہل ہوتے ہیں تو نون لیگ بہرحال احتجاج تو کرے گی۔ اس وقت چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بات چیت آپ دونوں سے ظاہر ہے جائے گی پینما کیس اور فیصلے کے بارے میں اور چودھری نثار کی آج کی پریس کانفرنس۔ نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ کل سپریم کورٹ کا بڑا فیصلہ، پینما کیس کا فیصلہ 11:30 بجے جو ہے سنایا جائے گا۔ اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ جسٹس آصف سعید 5 رکنی بینچ جو ہے وہ فیصلہ سنائیں گے۔ اس میں جسٹس آصف سعید کھوسا، جسٹس اعجاز افضل خان، جسٹس گلزار احمد، جسٹس شیخ عظمت سعید اور جسٹس اعجاز الاحسن، 5 ہوں گے، جن میں سے 2 نے ظاہر نااہل قرار دے دیا تھا وزیر اعظم کو پہلے۔ اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے مبشرہ کا تھوڑا سا ایکسپلین کریں، کیونکہ اس سے پہلے جو بہت ساری جو قانون دان تھے وہ کہہ رہے تھے کہ ایسا لگتا ہے کہ شاید 3 رکنی بینچ کرے گا۔ جی بالکل، اس پہ خاصی بحث چل رہی تھی، لیکن اب سپریم کورٹ نے جو سپلیمنٹری کاز لسٹ نکالی ہے اس میں ان 5 ججز کو بینچ کے ممبر شو کیا ہے۔ اس کا مطلب یہی ہوا کہ جو پہلے فیصلہ دیا گیا تھا جس میں 2 ججز نے مائنورٹی فیصلے میں ان کو نااہل قرار دیا تھا، اس کے بعد 3 ججز نے کہا تھا کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، پھر ہم نے دیکھا JIT بنی، اس کی تحقیقات ہوئیں، تو اب یہ 5 ججز مل کے بیٹھیں گے اور یہ دیکھنا ہوگا کہ باقی کے 3 ججز میں سے کتنے ججز اس رائے سے اتفاق کرتے ہیں کہ JIT کی جو رپورٹ آئی تھی اس میں پرائم منسٹر کی فیملی کو، پرائم منسٹر کو انہوں نے کہا کہ انہوں نے پرجری کی، انہوں نے جو اپنے ایسٹس کو چھپایا، تو اگر ایک بھی جج اب جو ہے ان 2 ججوں کے ساتھ جو جسٹس آصف سعید کھوسا جنہوں نے ان کو گاڈ فادر بھی قرار دیا، وزیر اعظم کو سسیلین مافیا بھی کہا، جسٹس گلزار احمد کے ساتھ اگر مل جاتے ہیں تو 3-2 کا فیصلہ آتا ہے تو وزیر اعظم نااہل ہو جائیں گے، اور جس کا خاصا چانس ہے کیونکہ یہی کہا جا رہا ہے کہ جو JIT کی رپورٹ آئی ہے وہ خاصی کمپریہنسو ہے، اس پر مسلم لیگ نون نے اعتراضات بھی اٹھائے ہیں، لیکن کیونکہ فیصلہ اب کم و بیش کم وقت ہی رہ گیا ہے تو انتظار کر لیتے ہیں بجائے اسپیکولیٹ کرنے کے۔ لیکن یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ 5 ججز وہ فیصلہ سنا رہے ہیں، کیونکہ اس پر لیگل فریٹرنیٹی ڈیوائیڈڈ تھی۔ کچھ کا خیال تھا کہ عمل درآمد بینچ کے جو 3 لوگ ہیں، 3 ججز جو اب سن رہے ہیں، انہی کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا۔ اچھا، ایک اور دلچسپ بات ہے کہ جیسے قومی اسمبلی میں لیڈر آف دی اپوزیشن سید خورشید شاہ کا ایک بیان آیا تھا، انہوں کا کہنا تھا کہ اگر وزیر اعظم نااہل قرار دیے جاتے ہیں تو عمران خان بھی کیے جا سکتے، کیونکہ ان کے خلاف عمران خان اور جہانگیر ترین کے خلاف بھی کیسز چل رہے ہیں۔ اس میں دیکھیں میرا خیال ہے ہمیں اس موقع پہ اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہیے، یہ تینوں مختلف کیسز ہیں، ہم اس وقت حاکم اعلیٰ کی بات کر رہے ہیں، اور یہ خوشائند بات پاکستان کی جمہوری مارچ کے حوالے سے میرا خیال ہے یہ ہے کہ چونکہ 5 ججوں نے یہ سلسلہ شروع کیا تھا، 5 جج ہی اب دوبارہ فیصلہ کرنے کے لیے سامنے آ رہے ہیں۔ اب آیا جو 2 ججوں نے پہلے وزیر اعظم کے خلاف فیصلہ دیا وہ اپنے فیصلے پہ قائم رہتے ہیں، یا JIT کے جو نتائج ہیں اس کے نتیجے میں باقی 3 جج جو ہیں وہ بھی اسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں، یہ ابھی دیکھنا باقی ہے۔ دوسری بڑی بات ہمیں اس بات پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ اس مقدمے کے مختلف پہلو ہیں۔ ایک پہلو ہے آرٹیکل 62 جس میں اگر وزیر اعظم نے جھوٹ بولا ہے قومی اسمبلی میں یا قومی اسمبلی سے باہر، تو پہلا فیصلہ جو سپریم کورٹ نے میرا خیال ہے کرنا ہے وہ تو اس بنیاد پہ کرے کہ وزیر اعظم صادق اور امین رہے کہ نہیں، انہوں نے جھوٹ بولا فلور آف دا ہاؤس، کیونکہ اس وقت قطر کا کوئی ذکر نہیں تھا، پھر قطر کے شہزادے کا جو خط آیا وہ بھی ٹریش ہو گیا۔ یہ پہلا قدم ہوگا۔ دوسرا قدم پھر یہ ہوگا کہ انہوں نے غالباً سپریم کورٹ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو جو کرمنل فوجداری مقدمات ہیں وہ قائم کرنے کے لیے منتقل کیے جائیں گے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو، چاہے وہ نواز شریف صاحب کے خلاف ہوں، مریم نواز کے خلاف ہوں، یا اسحاق ڈار صاحب کے خلاف ہوں۔ اس میں تو بہت سارے لوگ آ جائیں گے، اس لیے کہ اقامے کا مسئلہ بھی آ گیا، اس میں تنخواہ کا مسئلہ بھی آ گیا ہے، اور پھر
कैलेबरी तो आपको पता ही है, उस पर आपने प्रोग्राम भी किया था कि कौन से रस्मुल ख़त में इन्होंने अपने मुख्तलिफ जो डिक्लेरेशन थे वो जमा कराए थे। तो ये मेरा ख्याल है इस तरह दरमियानी कोई रास्ता होगा कि कुछ एक तो बादियो नज़र में उनको जो नज़र आया आर्टिकल 62-63 के तहत का आइन के, दूसरे बाकी केसेस जाएंगे फौजदारी कानून के तहत, ये लग रहा है। लेते हैं छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक टू द शो। अप्रैल 2016 से पैनामा लीक्स के बाद जो ये सारा मामला चला, बिलाखिर फैसला कल आएगा, इस पर बात कर रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इम्तियाज़ गुल साहब और मुबशर ज़ैदी। मुबशर, आपसे मैं यहाँ जानना चाहूँगी कि ये जो 1.5-1.25 साल रहा है, लॉन्ग ड्रॉन आउट प्रोसेस, वज़ीर आज़म के बारे में जो भी फैसला आएगा वो तो आएगा, लेकिन जो बात हो रही है कि अकाउंटेबिलिटी जो है वो सिर्फ एक वज़ीर आज़म से शुरू हो लेकिन आगे भी बढ़े, उसके कोई इम्कानात लग रहे हैं? देखिए, फ़िलहाल तो वज़ीर आज़म की अकाउंटेबिलिटी हो जाए, जिस तरफ आप इशारा कर रही हैं वहाँ मुक़द्दस गाय हैं। मेरा नहीं ख्याल कि वहाँ अकाउंटेबिलिटी शुरू होगी और कभी भी होगी और कभी भी हुई है माजी में, ऐसा नहीं हो सकता, चाहे वो फ़ौज हो या जुडिशरी हो फॉर दैट मैटर। लेकिन इससे हम सरफ़ नज़र नहीं कर सकते कि इसका ये मतलब नहीं है कि सिर्फ़ क्योंकि सियासतदानों की अकाउंटेबिलिटी होती है तो वो नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। और वज़ीर आज़म, जैसे इम्तियाज़ साहब ने भी कहा, हाकिम वक्त हैं, हुक्मरान हैं, उनकी सबसे पहले होनी चाहिए और हुई। इस सारी सूरत हाल में हमने देखा, मेरा ये ख़्याल है कि अगर ये अकाउंटेबिलिटी उस तरह होगी और इफ़ ऑल गोज़ वेल तो ये एक बुनियाद ज़रूर बनेगी कि आइंदा जिन लोगों की अकाउंटेबिलिटी या जिन इंस्टीट्यूशंस की अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती थी उनकी अकाउंटेबिलिटी करने का एक स्ट्रॉन्ग एक्सक्यूज़ मिलेगा। जो भी अगली हुकूमत आएगी या इवन मियाँ साहब अगर रह जाते हैं तो इस सारी सूरत हाल में किसी को ये उंगली उठाने का मौका नहीं मिलेगा कि आपकी नहीं हो रही, उसकी नहीं हो रही, सियासी शहीद बन जाएं या ये कर लें। मेरा ये ख़्याल है कि अगर ये एक बेसिस बनेगी तो बहुत अच्छा होगा। बदकिस्मती ये है कि माजी में भी हमने यही सब देखा है, लेकिन वो बेसिस नहीं बन पाई, क्योंकि जहां हम मुक़द्दस गाय की तरफ इशारा करते हैं तो वहीं कहते हैं कि जी हमारा अपना लॉ है, हमारे अपना एक्ट है, हम उसमें अकाउंटेबिलिटी कर लेते हैं। राहील शरीफ साहब के दौर में एक अकाउंटेबिलिटी का बड़ा शोर उठा था, उसमें जो अकाउंटेबिलिटी कहा गया कि कोयटा से हमने जो है कुछ जनरल्स को हमने फारिग किया, लेकिन वो बात ये निकली कि वो असल करप्शन का मसला नहीं था, वो मसला था कि 2 आर्मी के ऑफिसर्स जो है वो एक एक्सीडेंट में मारे गए थे, जिसके बाद कंप्लेंट हुई और वो बात सामने आई। तो मेरे ख़्याल में होनी तो सबकी चाहिए, लेकिन इस बात से हम सरफ़ नज़र नहीं कर सकते, ये एक्सक्यूज़ नहीं है कि हुकूमत की नहीं होनी चाहिए। अच्छा, और मुबशर, जो दोनों पार्टियों की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो मीडिया स्ट्रैटजी रही है, ऐसा तो लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़्यादा कामयाब रही एक तरह से। देखिए, मेरे ख़्याल में देखिए क्योंकि वो पटिशन लेकर के गए, बहरहाल ये क्रेडिट तो हमें पीटीआई को देना पड़ेगा कि वो ये पटिशन लेके गए, डिस्पाइट द फैक्ट कि उनकी पटिशन सुप्रीम कोर्ट ने इनिशियली वापस भी उनको वापस भी कर दी कि फ्रिवलस है और दोबारा बना के लाएँ। फिर उन्होंने मेहनत की, फिर वो बना करके लाए और उन्होंने एक चीज़ पैनामा के जो मसला है उसको परसू किया। सो ऑल क्रेडिट टू देम। लेकिन जो कुछ हमने सुप्रीम कोर्ट के बाहर होते हुए देखा, मुझे तो लगा कि मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के जो लोग बाहर आकर जो बातें करते रहे हैं, उसने हमारे जो सियासी माहौल को और विशिएट पोल्यूट किया है। जो कोर्ट के अंदर बातें होती थी वो कुछ और होती थी, जो बाहर आकर के दोनों पार्टी के लीडर्स करते थे, हर रोज़ जो है वो कोई अपनी विक्ट्री का ऐलान कर रहा होता था। ऐसा नहीं होना चाहिए। एक आला तरीन अदालत है इस मुल्क की, आप क्यों बाहर आकर के जैसे पहले होता था कि लॉयर्स आकर के बता देते थे कि जनाब ये हुआ है, उसमें पॉलिटिकल मिक्स नहीं होता था। लेकिन यहाँ आके तो वो हमने तमाशा देखा है। और हमारे क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को भी हर वक्त ख़बर चाहिए, तो हम लोगों ने भी कैमरे खोले रहे उस सारी सूरत हाल में। लेकिन मुझे ये लगा कि उससे सारी जो सियासत है हमारी, वो खासी ख़तरनाक हद तक जहरीली हो गई है, जिसका मुंह में जो आता है वो बोल देता है। जी,
وہ بول دیتا ہے. امتیاز صاحب پھر یہ تو جن بوتل سے نکل گیا ہے, یہ روایت اب قائم ہو گئی ہے. پینما کیس میں ہم نے یوں دیکھا ہے سپریم کورٹ بھی نہیں روک سکی سب کو بولنے سے. جی میرا خیال ہے کہ تمام جج حضرات مزے لے رہے تھے کہ جو کچھ ہم عدالت کے اندر کہہ دیتے ہیں وہی باتیں باہر دونوں جماعتوں کے رہنما آ کے بیان کر دیتے ہیں, لوگوں کو بتا دیتے ہیں. تو ایک ان کو فلیور دے رہے تھے کہ عدالت کے اندر کیا ہو رہا ہے. میرا خیال ہے ججوں نے اس کو انجوائے کیا ہے, ورنہ وہ پہلے دن سے منع کر سکتے تھے کہ عدالت کی کارروائی کے بارے میں کوئی بیان نہیں دیا جائے گا. دوسری بات جو مبشر اگر کائنڈلی میں اگر بات پوری کر لوں, دوسری بات میرا خیال ہے کہ پاکستانیوں کی اکثریت کو یہ بیانیہ بھی بدلنا ہوگا. یہ جو مقدس گائے کی بات بصد احترام مبشر کے ساتھ, دیکھیے مبشر جنرل مشرف کو جانے دیا سیاسی حکومت نے, چیف ایگزیکٹو نے جانے دیا ہے. 4 سال تھے, کسی بھی جرنیل کے خلاف مقدمہ بناتے اور پھر وہ کہتے ہیں they should have put their foot down, یعنی کہتے کہ ہم نے یہ مقدمہ بنانا ہے. کسی جج سے آپ کو شکایت تھی, سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس ان کو مقدمہ بھیجنا چاہیے تھا. باہر بیٹھ کے یہ کہہ دینا کہ یہ چونکہ مقدس گائیں ہیں ان کے خلاف کچھ کوئی آنکھ اٹھا کے نہیں دے سکتا, نہیں. جب تک سویلین ادارے سویلین حکمران اپنا اختیار ایکسرسائز نہیں کریں گے اس وقت تک یہ لوگ یوں ہی مقدس گائے کے طور پہ خود کو بچاتے رہیں گے. یہ کام ان لوگوں کا ہے جو ووٹ, عوام کے ووٹ کے بل بوتے ایوان اقتدار میں پہنچتے ہیں. ان کو پھر اپنے اقتدار کی پرواہ کیے بغیر ملک کی خاطر, ملکی مفاد کی خاطر, عوام کی خاطر مقدمے بنانے چاہیے. اچھا آپ دونوں سے میرا آخری سوالیوں کا امتیاز صاحب پہلے آپ سے کروں گی کہ کیا سبق سیکھا ہے ہم نے اس 1.5 سال میں؟ دیکھیے میرے لیے تو سبق یہی ہے کہ قانون کا احترام کرنا چاہیے, سب کو عدلیہ کا احترام کرنا چاہیے اور ایسے کاموں سے گریز کرنا چاہیے جس کی وجہ سے آپ کو اس قسم کا دن دیکھنا پڑ جائے پورے گھرانے کو. مبشر آپ کے لیے بھی یہی سوال, کیا سبق سیکھا؟ دیکھیے میرے خیال میں تو بہت اچھا ہے ہمارے ملک کے لیے امبر, کیونکہ ہم ہمیشہ کہتے تھے کہ پاورفل جو ہے وہ کبھی بھی قانون کے گرفت میں نہیں آ سکتے. بہرحال ایک احتساب ہوا, بہرحال ایک JIT بنی, اور تو میں اس کو کہتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہوا اور گوئنگ فارورڈ ایک اچھا پریسیڈنٹ سیٹ ہوگا. جو بھی فیصلہ آتا ہے سپریم کورٹ کا وہ اب کچھ گھنٹے ہی باقی ہیں, لیکن اس ساری صورتحال میں ایک اچھی اگزامپل قائم ہوئی ہے کہ پاورفل کا بھی اس ملک میں احتساب ہو سکتا ہے, ورنہ غریب تو روتا ہی رہتا ہے کہ کسی کو انصاف نہیں ملتا, کبھی انصاف نہیں ہوتا. تو اگر حکمران کا انصاف ہو رہا ہے تو میرے خیال میں بہت ایک اچھی بات ہے. ایک بہت اچھی بات ہے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. امتیاز گل صاحب, مزیدی کل بڑا فیصلہ 28 جولائی 2017 کو پینما کیس کا فیصلہ بالآخر 5 رکنی بینچ سنائے گا. چاہے وزیر اعظم نواز شریف کو نااہل قرار دیا جائے, چاہے ان کو کرمنل پروسیڈنگز ان کے خلاف شروع کی جائیں, یہ تو ہمیں کل ہی معلوم ہوگا. بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. نیوز وائز پروگرام جو ہے, اگر آپ ہم پہ اپنی رائے دینا چاہیں, کسی ہم نے جو آج پروگرام کیا ہے اس کے بارے میں بتانا چاہیں, کیا وزیر اعظم نواز شریف کو نااہل قرار دیا جائے گا یا نہیں, اس سے ہمیں اپنے آگاہ کرنا چاہیں تو ہمارا فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل موجود ہے. مجھے اجازت دیجیے, خدا حافظ.